अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ये 25वां ऑल पाकिस्तान मियां सरदार अली खान कलश मेमोरियल फ्लड लाइट फुटबॉल टूर्नामेंट है, जिसके चीफ ऑर्गेनाइजर मियां नवाब अली खान कलश साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान के क़याम के साथ ही पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन का क़याम हो गया था और बाबा कौम कायदे आज़म खुद इसके सरबराह थे। तो तब से लेकर आज तक मियां नवाब अली खान साहब भी जब से इन्होंने इसको स्टार्ट किया, तो मियां साहब से जानना चाहेंगे कि ये अली फुटबॉल ग्राउंड जिसका आपने क़याम किया, आप कितने अरसे से कर रहे हैं और मियां साहब फुटबॉल से ही लगाव क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया अरसलान मुन्ना भाई। फ़ुटबॉल से लगाओ इसलिए है कि मैं बचपन से ही फ़ुटबॉल मुझे शौक़ था और मैं ख़ुद फ़ुटबॉल खेलता रहा हूँ। टूर्नामेंट्स की तरफ निकल आए, फिर ग्राउंड जो है वो इधर बना ली। अब सूरत हाल ये है कि वो मैं ख़ुद तो नहीं खेलता, लेकिन इस पे काम इतना किया है कि और कोई जो है वो गेमें बाकी भी बहुत अच्छी हैं। मैं क्रिकेट भी खेलता रहा हूँ, बाकी भी लोकल सतह पे जो है वो स्पोर्ट्स में हिस्सा लेते रहे और अल्हम्दुलिल्लाह ग्रास रूट लेवल से शुरू किया था और आज पाकिस्तान लेवल का टूर्नामेंट करवा रहे हैं, तो उसमें भी अल्लाह ताला ने कामयाबी दी है। अच्छा मियां साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस टूर्नामेंट की जो हिस्ट्री है वो आप बताइएगा। ये शुरू से ही मैंने जब टूर्नामेंट का आगाज़ किया था, मैंने ग्रास रूट लेवल पे ये काम शुरू किया था महल्ले वाइज। पहले मैं अपने दादाजी के नाम पे करवाता रहा। अच्छा। जो महल्ला लेवल पे हम करवाते रहे या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे करवाते रहे। वालिद साहब 2000 में फौत हुए हैं, उसके बाद मैंने ये टूर्नामेंट जो है वो अपने वालिद साहब के नाम पे करवा दिया। पंजाब लेवल के होते रहे, फिर आगे चल के तो अब ये ऑल पाकिस्तान के हो गए हैं। नाजरीन, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मियां नवाब अली खान कलश साहब एक ऐसी अजीम शख्सियत है जिन्होंने फुटबॉल को फ़रोग देने के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी। जहाँ पर अली फुटबॉल ग्राउंड जो अपना होम ग्राउंड है, इन्होंने बच्चों के लिए दे दिया और उसके लिए यहाँ पर इन्होंने यही मेहरबानी नहीं की बल्कि उनको यहाँ पर सेहतमंद रखने के लिए उन्होंने एक अली FC अकेडमी का इफ्तिताह भी किया। उनको किट से लेकर जितनी भी रिक्वायरमेंट थी वो अपनी जेब से अदा की और उनके लिए फीफा के नेशनल कोच उनको ट्रेनिंग देने के लिए यहाँ पर आते हैं। तो मियां साहब से जानना चाहूँगा कि अली FC जो अकेडमी आपने तैयार की है, तो मियां साहब वो आपको कैसे ख्याल आया कि आपने वो अकेडमी बनानी है और बच्चों को आपने फुटबॉल सिखाना है? देखें अपना मुन्ना भाई, मैं जब फुटबॉल खेलता था तो मेरे साथ जो लड़के फुटबॉल खेलते थे वो काफ़ी तादाद में थे, कम से कम 30, 35, 40 लड़के हुआ करते थे। और हमने किसी बंदे ने कुछ स्पेशल ट्रेनिंग नहीं दी। हमने मुनव्वर शहीद ग्राउंड में जाकर गेम करते थे, मास्टर नूर अहमद साहब, सलीम। उसके बाद फिर जो अब हमने अपनी ग्राउंड बना ली तो यहाँ पे फिर हम वालिद साहब को कहा, उन्होंने हमें ये ग्राउंड दे दी। उसके बाद हमने अपनी गेम जो है बाकायदा यहाँ पे शुरू कर दी। वो गेम हम करते रहे, बड़ी अच्छी गेम करते रहे हैं। लड़के हमारे बड़े खेलने वाले लड़के थे। फिर वो भी रोजगार के सिलसिले में कोई किसी डिपार्टमेंट में चला गया, कोई किसी डिपार्टमेंट में चला गया। तो ये जितने बच्चे आप यहाँ पे खेलते हुए नजर आ रहे हैं, इनमें से मोस्टली लड़के जो है बहुत अच्छे खेलने वाले और इनमें टैलेंट था, लेकिन गरीब थे। इनके पाँव में शूज नहीं थे, इनके पास निकर नहीं थी, शर्ट नहीं थी। वो मैंने महसूस किया कि क्योंकि हमारी प्लेयर कम होते जा रहे हैं तो क्यों ना इन गरीब बच्चों को मैं थोड़ा सपोर्ट कर दूं और इनमें से कोई प्लेयर अगर निकल आए तो हो सकता है कल को वो डिपार्टमेंट में किसी में चले जाए, उनको रोजगार मिल जाए। तो उस नीयत से मैंने ये काम शुरू किया है। अब मैंने वो अकेडमी साल पहले कायम की है कि ये मेरे पास अब तकरीबन जो है वो 65-70 बच्चे जो है ना वो बड़े छोटे वो खेलते हैं और उसका सबूत मैंने दिया है। इस साल पाकिस्तान टूर्नामेंट में मैं अंडर 13-14 जो है वो हमारे बच्चों की टीम यहाँ पे खेली है और सब ने देखा है कि वो बच्चे किस तरह अपनी जो है ना वो गेम शो कर रहे थे। तो वो माशाल्लाह कल को बड़े होंगे तो इंशाल्लाह ताला मुफीद प्लेयर, अच्छे प्लेयर बनेंगे और अच्छे प्लेयर बन गए तो हो सकता है उनको उसमें रोजगार मिल जाए, मुफीद शहरी बनेंगे, अच्छी सोच के मालिक बनेंगे। और ग्राउंड जो है वो हमेशा बेहतर नशोनुमा के लिए होते हैं। उसमें बच्चे बच जाते हैं, आवारागर्दी से बच जाते हैं और नशे से बच जाते हैं, बुरी सोबत से बच जाते हैं। ग्राउंड जो हैं वो इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको बच्चों की बेहतर नशोनुमा के लिए ग्राउंड में आना बड़ा ज़रूरी है। तो तब से मैंने ये सोचा और मैंने एकेडमी कायम कर दी। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे खेलते हैं अपनी पॉकेट से और हमारे जो मुखियर हजरात हैं वो हमें सपोर्ट करते हैं। मैंने पहले भी कहा कि हमारे भाई हैं चौधरी सलीम नज़र साहब,
وہ سپورٹ کرتے ہیں ان بچوں کو. اس دفعہ ہمیں کٹیں لے کے دی ہے اپنا حاجی امین رائس ملز کے اونر جو ہیں میاں نعیم خان کلس اور میاں حمزہ خان کلس. انشاءاللہ آگے چل کے وہ ایک بہتر ٹیم بن جائے گی. میاں صاحب جس طرح بتا رہے ہیں کہ بچوں کو انہوں نے بہت سارا ان بچوں کے لیے کام کیا, ان کو کٹس دی, ان کو فٹ بال دی, ان کو یہاں پر گراؤنڈ دیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب جس طرح بتا رہے ہیں کہ کسی نے ان کو ڈونیٹ کیے ہیں, لیکن سب سے جو اہم چیز ہے وہ آپ کا وقت ہے جو آپ ان بچوں کے لیے آپ نے اپنی پوری زندگی لگا دی ہے. تو باقی جتنی بھی چیزیں وہ آٹے میں نمک برابر ہیں, بہت سارے لوگ ڈونیٹ بھی کرتے ہوں گے. اور میاں صاحب جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنی ٹیم کے بغیر ادھورا ہوں. میری جتنی فٹ بال کے میرے دوست ہیں جو میرے ساتھ کھیلتے رہے ہیں, خواہ وہ مجھ سے کچھ سینئر ہیں, خواہ وہ مجھ سے کچھ جونیئر ہے, یا میرا کوئی ہم عمر ہے, تو وہ پھر اپنا سارا وقت چھوڑ کے تو وہ جو ہے نا وہ اس پروگرام کے اوپر لگ جاتے ہیں. فرض کریں کہ یہ جو ٹورنامنٹ ہے, میں نے ان کو 2 مہینے پہلے ایک ٹارگٹ دیا کہ یہ ٹورنامنٹ ہم نے کروانا ہے, تو پھر انہوں نے یہ جتنے ارینجمنٹس ہیں یہ میں صرف ان کو گائیڈ لائن دیتا ہوں, اس کے بعد یہ جو ہے وہ اپنا کام شروع کر دیتے ہیں. اگر یہ ٹیم میرے ساتھ نہ ہو تو میں اکیلا کچھ بھی نہیں ہوں. میری یہ ٹیم پوری کی پوری علی فٹ بال کلب کی جو ٹیم ہے, خواہ اس سے کوئی ٹیم کا بندہ ہے یا میرے پورے گاؤں کے جو نوجوان ہیں, ہماری علی یوتھ جو ونگ ہے وہ بھی, باقی ہمارے جتنا مکتبہ فکر کے نوجوان ہیں, ہمارے بزرگ بھی, ہمارے دکاندار حضرات جو ہمارے اپنا روزمرہ جو ریڈی بان ہیں, وہ بھی جو ہے نا اس میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اچھا میاں صاحب, اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوگی؟ آپ اس کے فیڈریشن کے عہدیدار بھی ہیں. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جی 3 دفعہ ان اپوز پریزیڈنٹ رہا ہوں ڈسٹرکٹ اکاڑے کا, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے پورے ڈسٹرکٹ کی جو جتنی بھی کلبیں ہیں انہوں نے اتفاق رائے سے مجھے بناتے رہے ہیں, تو میں وہ بنتا رہا ہوں. ایک دفعہ بھی میرے ساتھ کسی دوست نے کانٹیسٹ میں نہیں ہے. آپ دوستوں کی مہربانی ہے کہ میری ہیٹرک ہوگی ہے, تو اس کے بعد جو دوست اتفاق رائے سے سب کو کسی کو سلیکٹ کریں گے تو میں بھی اس کو سپورٹ کروں گا. لیکن ڈی ایف اے جو ہے وہ ہم نے فیفا رولز کے مطابق چلنا ہوتا ہے. جو فیفا رولز جو ہیں وہ جو انٹرنیشنل سطح پہ چلتے ہیں تو وہی پاکستان میں بھی لاگو ہوتے ہیں, اور وہ اس کے مطابق ہم نے اپنا فٹ بال کھیلا ہے. اور یہ جو ہم آل پاکستان کروا رہے ہیں فیفا رولز کے مطابق ہوتا ہے, اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی ہوتا رہے گا. باقی جو ہے وہ جی ناظرین, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, جو بھی بندہ یہاں پر آتا ہے یا ٹیمیں آ رہی ہیں, جب ہماری ان سے بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ نیشنل لیول کا لگ رہا ہے, اور ہمیں بہت سارے فون بھی آئے ہیں کہ آپ جو میچ دکھا رہے ہیں کس جگہ پہ ہو رہا ہے, تو اس طرح لگتا ہے کہ یہ کوئی انٹرنیشنل قسم کا میچ کھیلا جا رہا ہے. تو لاسٹ میں میاں صاحب نے بہت ٹائم دیا, لاسٹ میں بس نوجوان نسل کے لیے میاں نواب علی خان صاحب سے پیغام لینا چاہوں گا, کیونکہ یہ خود فرماتے ہیں کہ اگر کھیل کے میدان آباد ہوں تو وہاں کے ہاسپٹل ویران ہوتے ہیں. تو میاں صاحب سے بس یہی جاننا چاہوں گا کہ آج کے جو نوجوان نسل موبائل پہ ٹک ٹاک پہ لگی ہوئی ہے, تو آپ اس کو گائیڈ بھی کرتے رہتے ہیں, تو اس پر لاسٹ ان نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے میاں صاحب کیمرے میں؟ جی میں تو بس اتنی گزارش کروں گا کہ اس ٹورنامنٹ میں میرے پاس پاکستان کے طول و عرض سے جو ٹیمیں آئی ہیں, تو بس آخری پیغام میرا یہی ہے کہ آپ, مجھے فٹ بال کا شوق ہے, آپ گیم کریں خواہ کوئی بھی سپورٹس ہو, کہ اپنے بچوں کو خدارہ ٹک ٹاکر بنانے سے بہتر ہے, موبائل کے اوپر بٹھانے سے بہتر ہے کہ اپنے بچوں کو خود گراؤنڈ کی طرف لے کے جائیں. لاہور اور بڑے شہروں میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ اکیڈمی بنی ہوئی ہیں, وہاں پہ جو پیرنٹس ہیں وہ ان کی والدہ صاحبہ یا والد صاحب جو ہے 5 سے 10 ہزار روپیہ یا 10 سے 15 ہزار روپیہ وہاں پہ فیس دیتے ہیں, جہاں پہ وہ اپنے بچے کو فٹ بال کھیلنا یا اکیڈمی میں. ہم تو یہاں پہ فری آف کاسٹ کر رہے ہیں. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کو خدارہ گراؤنڈز کی طرف لے کے جائیں. اگر بچہ صحت مند ہوگا, اس کا دماغ صحت مند ہوگا, اور وہ پڑھائی میں بھی بہتر اپنی کارکردگی دکھا سکے گا. اگر بچہ گھر میں بیٹھا رہے, ٹک ٹاک پہ بیٹھا رہے, موبائل پہ بیٹھا رہے, اس کی نظر کمزور ہوگی, اس کو جو ہے وہ باقی دیگر جو چیزیں ہیں وہ چڑچڑا ہو جائے گا, کسی چیز میں اس کا دل نہیں لگے گا. تو برائے مہربانی میں اپنے نوجوان دوستوں سے بھی, حویلی لکھا شہر کے تمام دوستوں سے اور اڑوس پڑوس دیہات کے لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آئیں, یہ گراؤنڈ آپ کی اپنی ہے, آپ آگے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کریں اور میری بھی حوصلہ افزائی کریں. انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو یہ قدم جو بڑھایا گیا ہے اس کو انشاءاللہ تعالی آگے لے کے جائیں گے, بشرطے کہ آپ لوگوں کا تعاون رہے. انشاءاللہ تعالی آپ آئیں, میں آپ کے لیے چشم بھرا ہوں گا. بہت بہت شکریہ. پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ میاں نواب علی خان صاحب.